JK न्यूज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। JK न्यूज में खुश आमदीद। खबरनामे के साथ मैं हूं मोहम्मद रफीक मुगल। नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। ख्वाजाए ख्वाजगान नेरिया शरीफ का उर्स शुरू हो गया। दुनिया भर से उशाक के काफिलों की शिरकत। सरजमीन कश्मीर फैजान औलिया से मुअत्तर। हजरत अल्लामा पीर मोहम्मद अलाउद्दीन सिद्दीकी गजनवी उर्स शरीफ में खुसूसी शिरकत कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर के मरकजी रहनुमा और आज़ाद कश्मीर के साबिक वजीर खजाना कैप्टन रिटायर मोहम्मद सरफराज खान तवील अलालत के बाद बरतानिया में इंतकाल कर गए। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर की अहम सियासी शख्सियात का उनकी वफात पर गहरे दुख और गम का इजहार। मुजाहिद अव्वल सरदार मोहम्मद अब्दुल क़य्यूम खान और साबिक वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार अतीक अहमद खान ने कैप्टन रिटायर सरफराज खान की वफात को बड़ा अलमिया और कश्मीरी कौम का नुकसान करार देते हुए कहा है कि कैप्टन रिटायर सरफराज के आला सियासी किरदार को सलाम पेश करते हैं। वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर तामीर और तरक्की के एक नए दौर में दाखिल हो चुका है। हमने आइंदा बजट के लिए ऐसी हिकमत अमली मुरतब की है जिसको अमली जामा पहनाकर आज़ाद कश्मीर को मुकम्मल फलाही मुआशरे में बदल देंगे। यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू और कश्मीर के वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर हबीबुर रहमान ने कहा है कि आज़ाद जम्मू और कश्मीर यूनिवर्सिटी मियारी तालीम के फ़रोग़ के लिए इनकलाबी इक़दामात उठा रही है। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर सियाहत अब्दुल सलाम भट्ट कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर आने वाले सियाहों की आसानी के लिए आज़ाद कश्मीर के तमाम दाखिली रास्तों पर टूरिस्ट इंफॉर्मेशन सेंटर्स कायम कर दिए गए हैं। बरतानिया में मुकीम मारूफ कश्मीरी दानश्वर और कश्मीर नेशनल पार्टी के सफारती शोबे के सरबराह डॉक्टर शबीर चौधरी ने कहा है कि मश्क यूनिवर्सिटी मीरपुर रियासत का एक बड़ा कौमी इदारा है जहां पर मेरिट की पामाली, अकरबा परवरी और करप्शन की इंतहा हो चुकी है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर के सदर अरशद महमूद मलिक एडवोकेट ने साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार और पीपल्स नेशनल पार्टी के जोनल जनरल सेक्रेटरी जुल्फकार राजा एडवोकेट के घर होने वाले आतिशज़दगी के वाक़े के असल हक़ाइक़ को मंजर आम पर लाने के लिए जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया। ख्वाजाए ख्वाजगान हजरत ख्वाजा पीर गुलाम मुहियुद्दीन गजनवी नेरवी रहमतुल्लाह अलैह और हुजूर सुल्तानुल मशाइख ज़ुब्दतुल आरिफीन हजरत ख्वाजा पीर सानी लासानी रहमतुल्लाह अलैह के सालाना उर्स मुबारक बानवान उर्स मुबारक ख्वाजाए ख्वाजगान नेरिया शरीफ आज़ाद कश्मीर अपनी पूरी आबोताब के साथ रूहानियत के फ्यूज़ो बरक़ात के साथ शुरू हो चुका है। उर्स शरीफ की सदारत नकीब इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आफ्ताब इल्म अदब शेखुल आलम हजरत अल्लामा अलहाज मोहम्मद पीर अलाउद्दीन सिद्दीकी गजनवी नेरवी सजादा नशीन दरबार आलिया नेरिया शरीफ कर रहे हैं। हफ्ता और अतवार के रोज़ के उर्स की तकरीबात में दुनिया भर से शमाए रसालत के परवाने शरीक हैं। आज़ाद कश्मीर की खूबसूरत सरजमीन त्राड़खल ज़िला सदनोती के मकाम पर ख्वाजाए ख्वाजगान नेरिया शरीफ के उर्स मुबारक की तकरीबात जारी हैं। ख्वाजगान नेरिया शरीफ के उर्स शरीफ में दुनिया भर से मुमताज़ उलमाए इकराम, मशाइख अज़्ज़ाम, खुलफाए इकराम, मुरीदीन, मुतवस्सिलीन और मुअतक़िदीन लाखों की तादाद में शरीक हैं।
دنیا بھر سے آنے والے شرکائے عرس شریف اپنے اپنے ممالک کے خلفاء سے رابطہ کر کے انتہائی منظم انداز میں نیریاں شریف پہنچے ہیں۔ زائرین حسب ہدایت موسمی اعتبار سے گرم کپڑے اور چادریں لے کر آئے ہیں۔ عرس میں شریک تمام شرکاء کے چہرے نوری کرنوں اور روحانیت کی محافل سے کھل رہے ہیں۔ دنیا و مافیا کے غموں سے باہر نکل کر مریدین نیریاں شریف عشق و مستی کی لطافت سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ عرس شریف کے اختتام پر اتوار کے روز حضرت قبلہ شیخ العالم نقیب عشق مصطفیٰ پیر محمد علاء الدین صدیقی غزنوی نیروی مدظ اللہ علیہ کا خصوصی خطاب اور روح پرور دعا کا منظر نور ٹی وی پر براہ راست نشر کیا جائے گا۔ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کے مرکزی رہنما اور آزاد کشمیر کے سابق وزیر خزانہ کیپٹن ریٹائر محمد سرفراز خان طویل علالت کے بعد برطانیہ کے شہر والسل کے ایک ہاسپٹل میں انتقال فرما گئے ہیں۔ ان کی نماز جنازہ اتوار کے روز میرپور میں ادا کی جائے گی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید سمیت پاکستان اور آزاد کشمیر کی اہم سیاسی شخصیات کا ان کی وفات پر گہرے دکھ اور رنج کا اظہار۔ کیپٹن ریٹائرڈ سرفراز خان کا شمار آزاد کشمیر کے سینئر پارلیمنٹیرینز میں ہوتا تھا۔ ان کی 40 سالہ سیاسی زندگی آزاد کشمیر میں جمہوریت کے فروغ، عوامی حقوق کی پاسداری اور حق و صداقت کی جدوجہد میں گزری ہے، اور ان کا شمار آزاد کشمیر کے ان چند گنے چنے سیاستدانوں میں ہوتا تھا جنہوں نے ہمیشہ آزاد کشمیر میں انتہائی باکردار اور جرأت مندانہ طریقے سے سیاسی میدان میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ انہوں نے اپنی سیاسی زندگی کا آغاز ضلع کونسل کی سیاست سے کیا اور سیاسی میدان میں اپنے باکردار اور عوامی خدمت سے عبارت رویے کی وجہ سے 1975 میں آزاد کشمیر اسمبلی کے انتخابات میں حصہ لیا۔ وہ آزاد کشمیر بھر سے منتخب ہونے والے واحد مسلم کانفرنسی ممبر اسمبلی تھے، اور انہوں نے انتہائی بہادری کے ساتھ آزاد کشمیر اسمبلی میں ایک جرأت مند اپوزیشن کا کردار ادا کرتے ہوئے آزاد کشمیر کے عوام کے حقوق کی جنگ لڑی۔ وہ آزاد کشمیر میں مشیر حکومت، وزیر خزانہ اور وزیر جنگلات کے عہدوں پر بھی فائز رہے۔ بعد ازاں انہوں نے کچھ عرصہ تک سیاست سے کنارہ کشی اختیار کیے رکھی، لیکن انہیں مسلم کانفرنس کے ٹوٹنے کا بہت دکھ تھا، جس کا انہوں نے کئی مرتبہ اپنی نجی محفلوں میں اس کا اظہار بھی کیا۔ لیکن جب حالات برداشت سے مزید بڑھ گئے تو انہوں نے مسلم کانفرنس سے مستعفی ہو کر مسلم لیگ نون آزاد کشمیر میں شمولیت اختیار کر لی، اور انہوں نے آزاد کشمیر کے 2011 کے انتخابات میں آزاد کشمیر کے موجودہ وزیر اعظم چودھری عبدالمجید کے مقابلے میں مسلم لیگ نون کی طرف سے انتخابات میں حصہ لیا تھا۔ کیپٹن سرفراز خان کے انتقال کی خبر جب ان کے حلقہ انتخاب میں پہنچی تو ان کے کارکنان اور عزیز و اقارب اس خبر پر بہت دکھی اور پریشان ہو گئے، اور عوام نے میرپور شہر میں واقع ان کی رہائش گاہ پر جمع ہونا شروع کر دیا۔ اس موقع پر جے کے نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے سیاسی و سماجی رہنماؤں نے ان کی وفات کو ایک قومی سانحہ قرار دیتے ہوئے کہا کہ ان جیسے لیڈر صدیوں بعد پیدا ہوتے ہیں۔ کپتان محمد سرفراز صاحب جو ہیں جی، وہ بہت بڑے عظیم آدمی تھے، اور انہوں نے اپنی زندگی جو ہے سیاسی زندگی ہے وہ بڑے بھرپور طریقے سے گزاری ہے، اور ہمیشہ اصولوں کی جو ہے وہ سیاست کرتے تھے، اور غلط بات پر جو ہے نا وہ ڈٹ جاتے تھے اور کسی قسم کا اس پر سمجھوتا نہیں کرتے تھے۔ تو آج وہ ہم سے جدا ہو گئے ہیں، تو ہم سب لوگ جو ہے وہ اس غم میں ان کے لواحقین کے ساتھ جو ہے وہ برابر کے شریک ہیں، اور یہ جو ان کی سیاست تھی، اب میں سمجھتا ہوں کہ اس جیسا عظیم انسان جو ہے وہ صدیوں بعد پیدا ہوتا ہے، اور اس طرح کے لوگ جو ہیں اب ان کا یہ جو خلا ہے شاید وہ ہم بہت مدت تک یہ پور نہ ہو سکے۔ کیپٹن محمد سرفراز خان ایک عظیم انسان تھے، انہوں نے اپنی زندگی بھرپور طریقے سے گزاری ہے۔ جب سے وہ سیاست میں آئے انہوں نے مظلوم کا ساتھ دیا اور ظالم کے خلاف ڈٹ گئے۔ آج دن تک ایسا لیڈر میں نے نہیں دیکھا جنہوں نے لوگوں سے رشوت جو پولیس یا باقی محکمے لیتے تھے انہوں نے واپس لے کر ان لوگوں کو گھروں تک پہنچائی۔ یہ ایک عظیم کارنامہ تھا۔ 75 میں وہ پہلی دفعہ اسمبلی ممبر بنے، اور اپوزیشن میں اکیلے اس وقت کپتان صاحب نے وہاں اپنا کردار ادا کیا۔ اس کے بعد جناب کیپٹن صاحب جو ہیں وہ 85 میں مشیر حکومت بنے مسلم کانفرنس سے سردار سکندر صاحب کی دور میں، اور اس کے بعد جناب کیپٹن صاحب 91 میں دوبارہ اسمبلی ممبر بنے، وزیر خزانہ، وزیر جنگلات رہے۔ کپتان صاحب کا جو سیاسی سفر ہے
وہ اللہ کے فضل و کرم سے بے داغ اور بہت اچھا سیاسی سفر رہا ہے. انہوں نے ساری زندگی جتنی بھی جد و جہد کی وہ اپنے علاقے کی عوام کے لیے کی. میں عرصہ 18 سال سے انہیں ذاتی طور پر جانتا ہوں کہ وہ جس کسی کا بھی کوئی چھوٹا موٹا کام ہو تو وہ خود تھانہ بھی جاتے تھے, کچہری میں بھی جاتے تھے, عدالتوں میں بھی جاتے تھے اور حلقے کے اندر بھی جاتے تھے. وہ سیاست کے اندر ان کا ایک بہت بڑا مقام تھا. اللہ تعالیٰ انہیں اپنے جوار رحمت میں جگہ دے. جبکہ ان کے فرزند ڈاکٹر یاسر سرفراز نے جے کے نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے انتہائی غمگین حالت میں کہا کہ وہ ہمیشہ اپنے حلقہ کے عوام اور خصوصاً ہمارے بارے میں بہت پریشان رہتے تھے. میرے والد صاحب نے ہمیشہ اصولوں پہ بات کی تھی, سچ بات کہتے تھے اور یہی ہمیں کرنے کو بولتے تھے. آج اگر ہم لوگ کسی مقام پہ ہیں تو صرف انہی کی وجہ سے. ان کی کمی زندگی میں ساری محسوس ہوتی رہے گی. صرف ہم لوگ ہی نہیں, پورا علاقہ سب ان کی کمی محسوس کرے گی. پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر میاں محمد نواز شریف, وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبد المجید, مسلم لیگ نون کے صدر راجہ محمد فاروق حیدر خان, ڈپٹی اپوزیشن لیڈر چودھری طارق فاروق, سابق وزرائے اعظم بیرسٹر سلطان محمود چودھری, سردار سکندر حیات خان, سردار عتیق احمد خان, سردار عبدالقیوم خان سمیت دیگر سیاستدانوں نے کیپٹن ریٹائرڈ محمد سرفراز خان کی وفات پر گہرے دکھ اور رنج و غم کا اظہار کرتے ہوئے ان کی قومی و ملی خدمات کو خراج عقیدت پیش کیا. ادھر وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبد المجید نے کیپٹن سرفراز خان کی میت کو سرکاری خرچ پر برطانیہ سے میرپور لانے اور اسلام آباد ایئرپورٹ سے میرپور میں ان کے گھر تک پہنچانے کے لیے سرکاری پروٹوکول دینے کے احکامات بھی صادر کر دیے ہیں. وزیر اعظم آزاد کشمیر نے اس موقع پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ کیپٹن سرفراز خان نے اپنی جد و جہد سے آزاد کشمیر کی سیاست میں ایک منفرد مقام حاصل کیا اور سیاسی اختلافات ہونے کے باوجود میں ان کی قومی و ملی خدمات, جمہوری روایات کے فروغ اور عوامی حقوق کے لیے ان کی جد و جہد کو سلام پیش کرتا ہوں. آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس کے سپریم ہیڈ مجاہد اول سردار محمد عبدالقیوم خان اور سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عتیق احمد خان نے کیپٹن ریٹائر محمد سرفراز خان کے وفات کو بہت بڑا المیہ اور کشمیری قوم کا نقصان قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ کیپٹن ریٹائر سرفراز خان کے اعلیٰ سیاسی کردار کو سلام پیش کرتے ہیں. جے کے نیوز کے اینکر پرسن جنید انصاری سے خصوصی ٹیلی فونک گفتگو کرتے ہوئے مسلم کانفرنس کے قائدین نے کیپٹن ریٹائر سرفراز خان کی نظریہ الحاق پاکستان اور تحریک آزادی کشمیر سے وابستگی کو تاریخ کا سنہری دور قرار دیتے ہوئے ان کی وفات کو کشمیری قوم کے لیے بہت بڑا المیہ قرار دیا ہے. مجاہد اول سردار عبدالقیوم خان اور سابق وزیر اعظم سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ باوجود اس کے حالیہ انتخابات میں بعض سازشوں کی وجہ سے کیپٹن ریٹائر سرفراز خان مسلم کانفرنس چھوڑنے پر مجبور ہوئے, لیکن ہم دل کی اتھاہ گہرائیوں سے ان کے اعلیٰ کردار کی عزت کرتے ہیں اور پوری کشمیری قوم ان کی سیاسی جدوجہد, اعلیٰ سیاسی کردار, شفاف شخصیت کو سلام پیش کرتی ہے. سردار عتیق احمد خان نے کہا کہ کیپٹن ریٹائر سرفراز خان کی اچانک وفات سے نہ صرف آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر بلکہ پوری دنیا میں آباد کشمیری اس وقت شدید ترین صدمے کی کیفیت میں مبتلا ہیں. ہم اللہ تعالیٰ کے حضور دعا گو ہیں کہ خدائے بزرگ و برتر ان کو بلند درجات عطا فرمائے اور ان کے اہل خانہ کو صبر جمیل عطا فرمائے. وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبد المجید نے کہا ہے کہ ریاست جموں و کشمیر کے بیس کیمپ میں روڈ میپ پر سفر شروع کر دیا ہے جو آزاد جموں و کشمیر کو تعمیر و ترقی کے نئے دور میں داخل کر دے گا. ہم نے آئندہ بجٹ کے لیے ایسی حکمت عملی مرتب کی ہے جس کو عملی جامہ پہنا کر آزاد کشمیر کو مکمل فلاحی معاشرے میں بدل دیں گے. چودھری عبد المجید نے کہا کہ پیپلز پارٹی کے نعرے روٹی کپڑا اور مکان کو عملی جامہ پہنائیں گے. پیپلز پارٹی کے دور میں کوئی شخص بے گھر نہیں رہے گا. مقامی روزگار کے مواقع پیدا ہوں گے. آزاد کشمیر میں قدرتی وسائل اللہ کی طرف سے نعمت ہیں, ان سے بھرپور استفادہ حاصل کریں گے. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ آئندہ بجٹ کو عوام دوست بجٹ بنایا جا رہا ہے. اس کو عملی جامہ پہنانے سے عوام سے کیے جانے والے وعدوں کو عملی شکل ملے گی. تعمیراتی محکمے مشنری جذبے سے حکومتی ہدایات پر عمل پیرا ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا پہلا بجٹ ہے. سارے محکمہ جات جامع حکمت عملی کے
तहत कोशां हैं। वजीर आजम आजाद कश्मीर ने कहा कि इंतखाबात के दौरान आजाद कश्मीर के अवाम ने पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के विजन और पार्टी मंशूर पर हमें भारी मैंडेट दिया। हम अवाम की तवक्कुआत को पूरा करेंगे। चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा कि अवाम से किए जाने वाले तमाम वादों को पूरा करेंगे। सारे आजाद कश्मीर में मेगा प्रोजेक्ट्स शुरू करेंगे। वजीर आजम ने कहा कि बजट इस अंदाज से तरतीब दिया जा रहा है कि जारी मंसूबों के साथ साथ रोके हुए तमाम मंसूबों को भी मुकम्मल किया जा सकेगा। वजीर आजम ने कहा कि फंड्स की फ्राहमी हुकूमत की जिम्मेदारी है। अवामी फलाह बहबूद और तामीर और तरक्की के लिए फंड्स को रुकावट नहीं बनने देंगे। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर सियाहत अब्दुल सलाम भट्ट ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर आने वाले सियाहों की आसानी के लिए आज़ाद कश्मीर के तमाम दाखिली रास्तों पर टूरिस्ट इंफॉर्मेशन सेंटर्स कायम कर दिए गए हैं। पाकिस्तान के तमाम शहरियों को आज़ाद कश्मीर आने की दावत देते हैं और यहाँ आने वाले सियाहों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना हुकूमत की अव्वलीन जिम्मेदारी है। जो सह तफरीह के लिए लोग आ रहे हैं वहाँ से, पाकिस्तान से या दूसरे अजला से, उनके लिए हम यहाँ पे एक तो रियायती नरखों पे उन्हें रिहाइश मुहैया करते हैं। हम उन्हें हर किस्म की फैसिलिटी यहाँ मुहैया करते हैं ताकि उन्हें किसी किस्म की परेशानी ना हो, जिसमें कोई जो हमारे पिकनिक पॉइंट है या हमारे जो जहाँ से वो आज़ाद कश्मीर में दाखिल होते हैं वहाँ पे भी उनके लिए इंफॉर्मेशन सेंटर हमने कैम करके रखे हुए हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इंफॉर्मेशन मिल सके और वो जहाँ जाएं। और ये वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की हिदायत के मुताबिक कि जहाँ भी कोई पाकिस्तान से सियाह आए और जहाँ जाना चाहे उसे कोई रोक टोक नहीं होनी चाहिए ताकि वो अपनी मर्ज़ी से आ जाए और वहाँ आके जहाँ वो ठहरना चाहता है वहाँ विद फैमिली वो लोग आके ठहरें। कोई परेशानी वाली हर किस्म के उनके तहफ़्फ़ुज़ का जो है वो स्टेट की जिम्मेदारी है। ये कि न्यूज़ इसलिए देखना चाहिए कि ये हमारा अपना टीवी है। ये इसमें आज़ाद कश्मीर और आज़ाद कश्मीर के लोगों के, आज़ाद कश्मीर के रियासत की तमाम मालूमात वो JK न्यूज़ फराहम करेगा और मैं समझता हूँ कि ये आपने बहुत अच्छा किया है। हम इस पे आपको शाबाश समझें, आपका शुक्रिया अदा करें, जो भी समझें, मगर ये काम आपको चलें देर से आया, अल्हम्दुलिल्लाह आपने शुरू कर दिया है और मैं समझता हूँ कि हम सबको मिलकर JK न्यूज़ के साथ ताउन करना चाहिए और इंशाअल्लाह करेंगे। वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू व कश्मीर प्रोफेसर डॉक्टर हबीबुर रहमान ने कहा है कि आज़ाद जम्मू व कश्मीर यूनिवर्सिटी मियारी तालीम के फ़रोग़ के लिए इनकलाबी इक़दामात उठा रही है। हायर एजुकेशन रैंकिंग में यूनिवर्सिटी 5वें नंबर पर आ गई है। दारुल हुकूमत मुजफ्फराबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर प्रोफेसर हबीबुर रहमान का कहना था कि यूनिवर्सिटी के किसी मुलाजिम को हॉस्टल्स चलाने की इजाजत नहीं देंगे। 4 सालों में आज़ाद कश्मीर में मजीद 2 यूनिवर्सिटियां आने वाली नस्लों के रोशन मुस्तकबिल की जामिन हैं। सदर आज़ाद कश्मीर यूनिवर्सिटी की तामीर नो और मेयार तालीम के फरोग के लिए कोशां हैं और भरपूर सरपरस्ती कर रहे हैं। वाइस चांसलर का कहना था कि यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर में कबल अजीज 2300 तलबा ज़ेरे तालीम थे, जबकि अब उनकी तादाद बढ़कर 5000 से जायद हो गई है, जबकि 32 फैकल्टी मेंबर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में PhD कर रहे हैं। हर फैकल्टी मेंबर पर 80 लाख रुपए से जायद के अखराजात हो रहे हैं। उनका कहना था कि हमारी यूनिवर्सिटी ने मुख्तलिफ इदारों के साथ MOU साइन किए हैं जिनके फवायद मिलना शुरू हो गए हैं और यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू व कश्मीर में तलबा और तालबात को बेहतरीन तालीमी माहौल फराहम किया जा रहा है। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन मीरपुर के सदर अरशद महमूद मलिक एडवोकेट ने कहा है कि डिस्ट्रिक्ट बार मीरपुर के साबिक सदर और पीपल्स नेशनल पार्टी के जोनल सेक्रेटरी जनरल जुल्फकार राजा एडवोकेट के घर होने वाले आतिशज़दगी के वाक़े के असल हक़ाइक़ को मंजर आम पर लाने के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए।
कश्मीर प्रेस क्लब मीरपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अरशद मलिक एडवोकेट और दीगर वकला ने कहा कि इंतजामिया की चश्मपोशी और सर्द मोहरी की वजह से ये अफसोसनाक वाकया रोनुमा हुआ, क्योंकि जुल्फकार राजा एडवोकेट ने उनको कई माह से मिलने वाली धमकियों के हवाले से जिले इंतजामिया और पुलिस को कई बार आगाह किया था, लेकिन इंतजामी इदारों की तरफ से कोई कार्रवाई नहीं की गई। उन्होंने कहा कि इससे पहले भी मीरपुर बार के 4 मोअज़्ज़ज़ वकला के साथ भी उनको जान से मारने के वाकयात रूनुमा हो चुके हैं, लेकिन हुकूमत और इंतजामिया की तरफ से ऐसे वाकयात के तदारुक के लिए कार्रवाई न होने पर आजाद कश्मीर की वकला बरादरी शदीद तशवीश का इजहार करती है। उन्होंने कहा कि जुल्फकार राजा एडवोकेट को 2 सालों से धमकियां मिल रही थीं और ये बात एसएसपी मीरपुर के नोटिस में भी लाई गई, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं की गई। इन वकला ने कहा कि इंतजामिया के आफिसरान ने जुल्फकार राजा एडवोकेट के घर का विजिट किया है और वो इस वाकया को बिजली का शॉर्ट सर्किट करार देकर हकायक पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि इस तरह के वाकयात की तहकीकात के लिए जदीद साइंसी तरीके और लेबोरेटरियां मौजूद हैं। अगर गैर जानबदारी के साथ किसी भी वाकया की तहकीकात की जाए तो सब कुछ सामने आ सकता है। बरतानिया में मुकीम मारूफ कश्मीरी दानश्वर और कश्मीर नेशनल पार्टी के सफारती शोबा के सरबराह डॉक्टर शबीर चौधरी ने कहा है कि मस्ट यूनिवर्सिटी मीरपुर रियासत का एक बड़ा कौमी इदारा है, जहां पर मेरिट की पामाली, अकरबा परवरी, करप्शन की इंतहा हो चुकी है। जिन इदारों को तबाह करना हो वहां पर नालायक सरबराह तैनात कर दिए जाते हैं। डॉक्टर शबीर चौधरी ने कश्मीर प्रेस क्लब मीरपुर में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कहा कि तालीमी इदारे कौमी विरसा होते हैं और ऐसे इदारों की तबाही के खिलाफ आवाज बुलंद करना रियासत के हर शहरी का बुनियादी फरीजा है। उन्होंने कहा कि इन बड़े कौमी तालीमी इदारों से नौजवान नस्ल आला तालीम हासिल करके मुस्तकबिल में मुल्क व कौम की बागडोर संभालती है। डॉक्टर शबीर चौधरी ने कहा कि यूनिवर्सिटी के मौजूदा वाइस चांसलर चौधरी नायब हुसैन का इल्म के साथ दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं। चौधरी नायब हुसैन वाइस चांसलर की अहलियत नहीं रखते। यूनिवर्सिटी के तकद्दुस और नौजवानों के मुस्तकबिल को अगर बहाल रखना है तो वाइस चांसलर चौधरी नायब हुसैन को बाइज्जत तरीके से मुस्ताफी हो जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि हुकूमत इस बड़े तालीमी इदारे में किसी दयानतदार और अहल सरबराह को तैनात करे जो इसको चलाने की काबिलियत भी रखता हो। डॉक्टर शबीर चौधरी ने कहा कि जिन इदारों की तबाही मकसूद हो वहाँ पर चौधरी नायब हुसैन जैसे सरबराह तैनात कर दिए जाएं तो बाकी काम वो खुद कर लेते हैं। उन्होंने कहा कि आजाद कश्मीर में तालीमी इनकलाब और गुड गवर्नेंस के दावेदार हुक्मरानों के लिए इस बड़े कौमी तालीमी इदारे में चौधरी नायब हुसैन जैसे सरबराह की तैनाती एक सवालिया निशान है। मंगला डैम के किनारे आबाद तारकीन वतन कश्मीरियों के शहर मीरपुर में बिजली की बदतरीन लोड शेडिंग के खिलाफ शहरी और ताजर बरादरी सरापा एहतजाज हैं। मीरपुर के शहरियों ने गैर एलानिया लोड शेडिंग पर इंतहाई तशवीश का इजहार करते हुए वफाकी हुकूमत को खबरदार किया है कि अगर मुतासरीन मंगला डैम के शहर मीरपुर में लोड शेडिंग को खत्म न किया गया तो अवाम रास्त इकदाम उठाने पर मजबूर होंगे। ये दर्जियां दी मार्केट है, बिजली ना होने की वजह तो सारे दर्जी भरा सारे वेखो बाहर खले ने। मसला इंतहाई खराब है जी, तो लोग इतने बदजन हो गए इन्होंने तो लीडर तो कि इन्हें आसान है कि इन्हें उत्थे सटिया जितना इन्हें आवाज़ ना पैदा है। जिहड़े असां लोग खस्ताल हाँ, बिजली नहीं है तो पानी कौन है, पानी ज़रूरत है, हर टाइम पानी की ज़रूरत पैनी है, हर घर अजाब बनते हैं, हर घर मतलब परेशान है। अपील कर रहे हैं वज़ीर आज़म साहब के कि जितना जल्दी हो सके बिजली ना बुरान और पानी ना बुरान, सिवरेज ना बुरान जड़ा है असां लोकां हल किया जा। बिजली बिल्कुल नहीं आती, 15 से 16 घंटे लोड शेडिंग की जाती है। अभी फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम्स हो रहे हैं, ना हम पढ़ पाते हैं, ना पूरी रात लाइट सो नहीं पाते, सुबह एग्ज़ाम देने जाना पड़ता है। बिल्कुल बेहाल है हम लोगों का हाल। असां संगोट ने रहने वाले हाँ, असीं तकलीफ है एक तो पहली गल है गैस नहीं, गैस ऐसी फोर ने चौक च पहुँची हुई है, संगोट तक नहीं पहुँची। मेहरबानी करो वज़ीर आज़म साहब, भाई कोई इसने बारे सोचो। असां वोट तुसें तां ही देने हाँ, भाई कोई सारा काम करसो। अज तक सारा काम कोई नहीं हो रहा। संगोट बिजली बहुत ज़्यादा बंद की जा रही है, कारोबार ज़िंदगी बहुत मुतासर हो रही है, बिजली भी नहीं है, पानी भी नहीं है और पहले से ही अलियाना संगोट को गैस नहीं दी जा रही। तो हम वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर से अपील करते हैं कि अलियाना संगोट को पानी, बिजली और गैस फौरी फराहम की जाए। बिजली की वजह से हम काफ़ी तंग हैं, बिजली के बिल तो डबल ट्रिपल हो गए और बिजली हमें मिल नहीं रही, तो ताजिर बरादरी काफ़ी परेशान है। इन दिनों 10-10 घंटे लोड शेडिंग हो रही है, तो हमारे कारोबार काफ़ी मुतासर हो रहे हैं इससे। बिजली ना होने की वजह से हमारा बहुत नुकसान हो रहा है। ये जितनी भी आइसक्रीम है और ये कूलिंग करने वाली जो चीज़ें हैं
وہ خراب ہو رہی ہیں، اور جو کسٹمر ہے وہ ظاہر ہے اس کو ٹھنڈی چیزیں نہیں ملیں گی تو وہ واپس آئے گا۔ بجلی سب سے بڑا بجلی کا مسئلہ ہے جو اس وقت بند رہتی ہے، 1 گھنٹہ آتی ہے، تقریباً 2 گھنٹے لگا جاتی رہتی ہے۔ نکے نکے بچے ہیں ہمارے، ہم کام کرنے کے سلسلے یہاں پہ آئے ہوئے ہیں، لیکن یہ بجلی والے ہمیں کام نہیں کرنے دیتے، یہ ہمیں مجبور کر دیا ہے ان لوگوں نے، ہمیں بجلی چاہیے۔ بجلی نہیں ہے بالکل ہی، تھوڑی کدی جاندی کدی آندی ہے، تو کاروبار میں فرق پیندا ہے بجلی نال کافی۔ بجلی نہیں آتی، ہم بہت تنگ پڑ چکے ہیں، ہم سے اسٹڈی نہیں ہوتی ہے اور سارے بچے بس اب مجبوری میں پڑھ رہے ہیں۔ 4-4 5-5 گھنٹے بجلی جانی ہے، میرے دسو نقصان ہے کہ نہیں ہے؟ آپ تو بے سونے سوتے ہو، تو سونے کمرے جیسی لگے تو غریب لوگ تنگ آنا سا پریشان آ سا۔ کاروبار ہمارے تباہ ہو چکے ہیں، 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے، رات کو ہم سو بھی نہیں سکتے ٹھیک طرح۔ یہاں لوڈ شیڈنگ اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ اب ہم سوچیں کہ باہر چلے جائیں، یہاں رہنا بہت زیادہ مشکل ہو گیا ہے۔ جے کے نیوز میں اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.jknews.tv۔ اس کے ساتھ ہی محمد رفیق مغل کو دیجیے اجازت، فی امان اللہ۔ JK News।